अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमने नया चैप्टर स्टार्ट करना है, चैप्टर नंबर 5, और इसका नाम है बैनुल अक़वामी तिजारत, और ये हमारा लेक्चर नंबर 44 है। तिजारत जो है वो ख़रीद व फ़रोख्त के मामले को कहा जाता है, लेन देन के मामले को कहा जाता है। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि मुल्की तिजारत क्या होती है। अगर तिजारत अंदरून मुल्क एक ही इलाके से दूसरे इलाके में हो, यानी मुल्क के एक हिस्से से अशिया ले जाकर दूसरे हिस्से में फ़रोख्त की जाएँ तो उसे मुल्की तिजारत कहते हैं। ठीक है। मुल्की तिजारत कहते हैं मसलन मुल्तान से माल ले जाकर कराची में फ़रोख्त किया जाए, लाहौर से माल लाकर रावलपिंडी में फ़रोख्त किया जाए, तो ये सारा जो है मुल्की तिजारत कहलाता है, क्योंकि मुल्क के अंदर ही एक इलाके से दूसरे इलाके में अशिया ले जाकर ख़रीदी और बेची जा रही है। इसके बरक्स अगर हम बैनुल अक़वामी तिजारत की बात करते हैं तो बैनुल अक़वामी होता है इंटरनेशनल, यानी मुख्तलिफ़ अक़वाम के दरमियान, मुख्तलिफ़ ममालिक के दरमियान। तो अगर एक मुल्क दूसरे मुल्क से अशिया को दरामद करे, यानी मंगवाए अशिया, या अपने मुल्क की अशिया ले जाकर दूसरे मुल्कों में फ़रोख्त करे, तो उसे हम बैनुल अक़वामी तिजारत कहते हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान से खेलों का सामान दूसरे मुल्कों में जाता है, दूसरे ममालिक से अशिया पाकिस्तान आती हैं। बस जो तिजारत मुख्तलिफ़ ममालिक के दरमियान हो उसे बैनुल अक़वामी तिजारत कहते हैं। ठीक है। अब ये तो हमने देख लिया कि मुल्की तिजारत क्या है और बैनुल अक़वामी तिजारत क्या है। तो अब हमने इसमें देखना है कि मुल्की तिजारत और बैनुल अक़वामी तिजारत में फ़र्क क्या है। ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन भी आ जाता है और शॉर्ट भी आ जाता है। तो अब हम देखेंगे कि इसके मुख्तलिफ़ फ़र्क क्या हैं। पहला ये है कि मेहनत और सरमाए की नकल पजीरी। नकल पजीरी कहते हैं एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होना। अगर हम मुल्की तिजारत की बात करते हैं, यानी मुल्क के अंदर ही अगर एक शहर से दूसरे शहर, एक इलाके से दूसरे इलाके में तिजारत हो रही है, तो फिर उसमें मेहनत और सरमाए की नकल पजीरी बहुत आसान होती है। यानी रावलपिंडी में रहने वाला शख्स लाहौर जाके, कराची जाके, मुल्तान जाके, कहीं भी जाके काम कर सकता है, मेहनत कर सकता है। इसको हम मेहनत की नकल पजीरी कहेंगे। इसी तरह से किसी भी शहर में रहने वाला फ़र्द किसी दूसरे शहर में जाकर सरमायाकारी भी कर सकता है, अपना कारोबार शुरू कर सकता है। इससे पता चलता है कि मेहनत और सरमाए की नकल पजीरी मुल्की तिजारत में बहुत आसान होती है। लेकिन बैनुल अक़वामी तिजारत की अगर हम बात करें तो उसमें मेहनत और सरमाए की नकल पजीरी पर पाबंदी भी हो जाती हैं। ठीक है। तो कोई भी दूसरे मुल्क में जाकर अपनी मर्ज़ी से काम नहीं कर सकता, ना ही सरमाया कारी कर सकता है, बल्कि उसके लिए मखसूस इजाज़त लेनी पड़ती है और पाबंदियाँ होती हैं। और एक मुल्क में जो शय सस्ती तैयार होती है वही शय दूसरे मुल्क में महंगी तैयार होती है, और यही फ़र्क बैनुल अक़वामी तिजारत की बुनियाद बनता है। लोकल जो होते हैं वहाँ पे तो ये होता है कि जहाँ पे मेहनत की तलब ज़्यादा है और दूसरे इलाके में मेहनत की रसद ज़्यादा है, तो दूसरे इलाके से रहने वाले बेरोज़गार लोग उस इलाके में आ जाएंगे जहाँ पे मेहनत की तलब यानी रोज़गार के मौके ज़्यादा हैं। ठीक है। दूसरा फ़र्क है करेंसी का फ़र्क। करेंसी, ये करेंसी नोट, हमारे मुल्क की करेंसी है रुपया। ठीक है। इसी तरह से डॉलर है करेंसी, एक पाउंड है, यन है, ठीक है, ये यूरो है, ये सारी मुख्तलिफ़ ममालिक की करेंसी हैं। तो करेंसी का फ़र्क जो है वो भी मुल्की और बैनुल अक़वामी तिजारत में होता है। जो मुल्क के अंदर तिजारत होती है उसमें तो ज़ाहिर है उस मुल्क की करेंसी ही इस्तेमाल होती है। जैसे कि हमारे मुल्क के अंदर एक शहर से दूसरे शहर में अगर कोई अशिया ख़रीदी और बेची जाएंगी तो उनकी कीमत जो अदा की जाएगी या वसूल की जाएगी वो रुपयों की शक्ल में होगी, रुपीज़ की शक्ल में होगी। ठीक है। तो उसके लिए हमें दूसरी करेंसी की ज़रूरत नहीं पड़ती। जबकि बैनुल अक़वामी तिजारत जो है वो आम तौर पर डॉलर्स में की जाती है। ठीक है। बैनुल अक़वामी करेंसी में होती है, उसे में हमें बाहर की करेंसी की ज़रूरत पड़ती है, करेंसी कन्वर्ट करनी पड़ती है। तिजारत करते वक्त एक मुल्क की करेंसी को दूसरी मुल्क की करेंसी में तब्दील करना पड़ता है। ठीक है। उसमें फिर फ़ॉरेन एक्सचेंज रेट का मसला आ जाता है, और इस वजह से जो करेंसी की कदर है वो कम या ज़्यादा करके भी तिजारत को असरअंदाज किया जा सकता है, उसके ऊपर असरअंदाज हुआ जा सकता है। तीसरा फ़र्क है तिजारती पाबंदियाँ।
ملکی تجارت میں اشیاء جو ہیں وہ ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں بآسانی آ جا سکتی ہیں، اس میں کوئی پابندی عائد نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. لیکن جو بین الاقوامی تجارت ہے، یعنی ایک ملک سے دوسرے ملک جب اشیاء فروخت کرتے ہیں یا دوسرے ملک سے اشیاء منگواتے ہیں تو اس میں تجارتی پابندیاں بھی لگائی جا سکتی ہیں، جس سے اشیاء کی قیمتوں میں فرق پایا جاتا ہے. کچھ ملک ہوتے ہیں جو اپنے ملک کی صنعتوں کو فروغ دینے کے لیے، انہیں تحفظ دینے کے لیے تامین کی پالیسی اپناتے ہیں. یہ پالیسی ہم آگے چل کے پڑھیں گے. ویسے میں آپ کو بتا دیتی ہوں یہ کہ وہ دوسرے ملک سے آنے والی اشیاء کے اوپر پابندی لگا دیتے ہیں اس طرح، تاکہ اپنے ملک کی اشیاء جو ہیں وہ ان کی طلب بڑھے اور انہی کو لوگ استعمال کریں، ٹھیک ہے. سرکاری سہولتوں میں بھی فرق ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ملکی تجارت جو ہے اس میں حکومت کئی قسم کی سہولتیں دے دیتی ہے، جیسے قرضے کی سہولتیں ہیں، ٹیکسوں کی مراعات دے دیتی ہیں، ٹیکس کی چھوٹ یعنی کہ لیبر یونین، ٹریڈ یونین، فلاح بہبود کی سہولتوں میں بھی فرق ہوتا ہے. ایک ملک کے اندر یہ سہولتیں ایک ہی شرح سے ہوتی ہیں، یعنی سب کو ایک طرح سے دی جا رہی ہیں، لیکن دوسرے ممالک میں ان سہولتوں میں فرق ہو سکتا ہے. یعنی جیسے اگر یہاں ٹیکس مختلف ہے تو باہر کے ملک میں ٹیکس مختلف ہوگا. یہاں پہ صنعتوں کے قیام کے لیے مختلف قسم کی سہولتیں ہیں تو باہر انفراسٹرکچر کا بھی فرق ہوگا. تو یہ ساری چیزیں فرق ہوتی ہیں، جس سے کاسٹ آف پروڈکشن پہ فرق پڑتا ہے. اگلا جو فرق ہے وہ ہے تجارتی معاہدے. تجارتی معاہدے یا ٹریڈ جو ایگریمنٹس کیے جاتے ہیں، ملکی تجارت میں معاہدے نہیں کیے جاتے، بلکہ ویسے ہی بغیر بڑے بڑے معاہدوں کے جو ہے تجارتی معاہدوں کے خرید و فروخت کی جا سکتی ہے. اس میں چھوٹے چھوٹے جو ہیں وہ بزنس پلانز ہوتے ہیں جن کے تحت خرید و فروخت اشیاء کی جاتی ہے، اور اس میں بڑے بڑے تجارتی معاہدوں کی ضرورت نہیں پڑتی. لیکن جو غیر ملکی تجارت ہے اس میں تجارتی معاہدے ہوتے ہیں، جس میں حکومتیں اپنی حکومتوں کی سطح پر جو ہے تجارتی معاہدے کیے جاتے ہیں، تجاری وفد آتے جاتے ہیں اور پھر تجارت کے فیصلے ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد درآمدات اور برآمدات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. ایک اور فرق ہے تجارتی پالیسی کا. جو بین الاقوامی تجارت ہوتی ہے اس میں ہر ملک کی کوئی نہ کوئی کمرشل پالیسی یا تجارتی پالیسی ہوتی ہے. یہ پالیسی 6 ماہ کے لیے ہوتی ہے یا سال کے لیے. اس پالیسی کے ذریعے ملک اپنے حالات کے مطابق تجارت کی اجازت دیتا ہے. اگر ملک میں بہت زیادہ زر مبادلہ موجود ہے تو آزاد تجارتی پالیسی اختیار کی جائے گی، یعنی اشیاء کی درآمدات پر پابندی نہیں لگے گی. لیکن اگر ملک میں زر مبادلہ کی کمی ہے تو محدود تجارتی پالیسی ہے، جس میں درآمدات کو محدود کر دیا جاتا ہے اور برآمدات کو بڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے، ٹھیک ہے. لیکن جو ملکی تجارت ہوتی ہے اس میں تجارتی پالیسی کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ ملک کے اپنے ہی افراد ایک دوسرے سے مختلف علاقوں میں تجارت کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اس لیے اس میں کرنسی کا بھی فرق نہیں ہوتا، زر مبادلہ کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. آخری فرق جو ملکی تجارت اور بین الاقوامی تجارت میں ہے وہ ہے نقل و حمل کے اخراجات، یعنی ٹرانسپورٹیشن کاسٹ. جب اشیاء ایک ملک سے دوسرے ملک بھیجی جاتی ہیں تو اس میں نقل و حمل کے بہت زیادہ اخراجات برداشت کرنے پڑتے ہیں، جن کی وجہ سے اشیاء کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. لیکن ملکی تجارت میں زیادہ مشکلات نہیں ہوتی. بین الاقوامی تجارت میں دوسرے ممالک سے جو رابطہ قائم کرنا پڑتا ہے، وفد بھیجنے پڑتے ہیں، ان سے جو ہیں مختلف قسم کی میٹنگز وغیرہ کرنی پڑتی ہیں، تو اس میں بھی اخراجات ہوتے ہیں، رابطے کے اخراجات بھی زیادہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ تمام فرق ہیں ملکی اور بین الاقوامی تجارت میں. آپ کو لانگ کوسچن میں بھی آ سکتا ہے کہ ملکی اور بین الاقوامی تجارت میں فرق بتائیں، اور شارٹ میں بھی آ سکتا ہے. اگر شارٹ میں آئے تو آپ 4 فرق لکھ دیں گے، لانگ میں آئے تو یہ سارے فرق آپ نے ڈیٹیل سے لکھنے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے شارٹ کوسچن یہ بھی بن سکتا ہے کہ ملکی تجارت سے کیا مراد ہے اور غیر ملکی تجارت سے کیا مراد ہے، تو وہ آپ ان کی ڈیفینیشنز بھی بتا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا فرسٹ کوسچن جو ہے یہاں سے پریپیئر ہو جاتا ہے، لانگ کوسچن، ٹھیک ہے. اوکے، اللہ حافظ.